बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज यूनिट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आजकल 5G के मुतालिक अक्सर सुनने को मिलता है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर 5G टेक्नोलॉजी है क्या और किस तरह ये टेक्नोलॉजी हमारी दुनिया में इनकलाब बर्पा करेगी। आज की वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। 5G से मुराद मोबाइल टेक्नोलॉजी की 5वीं जनरेशन है। ये टेक्नोलॉजी 4G के मुकाबले में बहुत तेज़ होगी। मोबाइल फ़ोन टेक्नोलॉजी की जनरेशन में जो ही तब्दीली आती है तो टावर में नस्ब टेक्निकी आलात, मोबाइल फ़ोन और सिम चिप को भी इस टेक्नोलॉजी के मुताबिक तब्दील किया जाता है, जिससे सार्फिन जदीद सर्विस को इस्तेमाल में ला सकते हैं। इस टेक्नोलॉजी को समझने के लिए हमें मोबाइल फ़ोन के काम करने के मुख्तलिफ आलात को जानना पड़ेगा। दरअसल मोबाइल सिग्नल्स को लाने और ले जाने वाली रेडियो वेव्स हमारे इर्द गिर्द एक मखसूस शक्ल में सफ़र कर रही होती हैं, लेकिन उन सिग्नल्स को कारआमद बनाने के लिए मुख्तलिफ आलात का इस्तेमाल किया जाता है। दुनिया में किसी भी शख्स से राब्ता करने के लिए टावर से मोबाइल तक सिग्नल की रसाई में 4 बुनियादी चीज़ें बहुत अहमियत की हामिल होती हैं। नंबर 1 मोबाइल फ़ोन, नंबर 2 इलाकाई टावर, नंबर 3 मैन टावर, नंबर 4 मैन कंट्रोलर। नाज़रीन, जब हम मोबाइल फ़ोन से कोई नंबर डायल करते हैं तो वायरलेस सिग्नल करीब तरीन इलाकाई टावर तक रसाई हासिल कर लेता है और टावर इस सिग्नल को मैन टावर तक रसाई देता है। ये दरमियानी डिवाइस है जो तमाम बेस स्टेशन की वर्किंग को संभाले होता है और इन सिग्नल्स को मास्टर या मैन कंट्रोल तक रसाई देता है, जो कि मखसूस एरिया में होते हैं। ये पूरे सिस्टम में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, जो सिक्योरिटी और सिम नंबर चेक करने के बाद MSC1 यानी मोबाइल स्विचिंग सेंटर या मास्टर कंट्रोलर को वो टास्क दे देता है, जो दूसरे रास्ते से वापस 1 से 3 तक प्रोसेस को मुकम्मल करता हुआ मतलूबा नंबर तक रसाई हासिल कर लेता है। इस तमाम प्रोसेस में मुख्तलिफ चैनल्स काम करते हैं, जो कि हर सारिफ के लिए मुख्तलिफ होते हैं। अगर तमाम चैनल्स मसरूफ़ हों तो नए आने वाले सारिफ को इंतज़ार करवाया जाता है या उसे बिजी का मैसेज मौसूल हो जाता है। इस तमाम अमल का जिक्र करना इसलिए ज़रूरी है ताकि आपके लिए 5G तक का मोबाइल सफ़र समझने में आसानी हो। नाज़रीन, कंप्यूटर की हर तब्दील होने वाली जनरेशन ने जिस तरह इनकलाब बर्पा की है, उसी तरह मोबाइल टेक्नोलॉजी की हर नई जनरेशन ने भी इंसान के लिए कायनात तस्खीर करने की राहें हमवार की हैं। आज तक हमारी दुनिया में मोबाइल टेक्नोलॉजी की 4 जनरेशन्स आ चुकी हैं, जबकि 5वीं जनरेशन आने वाली है। मोबाइल टेक्नोलॉजी की पहली जनरेशन G1 नाज़रीन 1980 में वायरलेस टेक्नोलॉजी की पहली जनरेशन मुतारिफ करवाई गई, जिसका नाम G1 था। G1 में एनालॉग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया था, जिसने पहली मरतबा वायरलेस पैगाम रसानी की बुनियाद रखी। इसमें सिर्फ आवाज़ के जरिए पैगाम दिए जाते थे, मसलन वॉकी टॉकी। G1 में बैटरी लाइफ, कॉल सिक्योरिटी, कॉल ड्रॉप और इस तरह के दीगर मसाइल का सामना था। ये मोबाइल टेक्नोलॉजी 1980 से 1990 तक इस्तेमाल की गई। मोबाइल टेक्नोलॉजी की दूसरी जनरेशन G2 नाज़रीन 1990 में 2G टेक्नोलॉजी का आगाज़ किया गया। इसमें डिजिटल CDM में GSM और दीगर मोबाइल कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स की बुनियाद रखी गई। 2G में पहले से अच्छी वॉइस कॉल्स के साथ साथ पिक्चर मैसेजेस और MMS जैसी सर्विसेज का भी आगाज़ किया गया। बाद अज़ां तेज़ रफ्तार GPRS सर्विस मुतारिफ करवाई गई, जिसकी बदौलत मोबाइल पर इंटरनेट की ज़्यादा तेज़ रफ्तार का हसूल मुमकिन हुआ। इसे आमतौर पर 3G और 2G की दरमियानी टेक्नोलॉजी जाना जाता है और इसका नाम 2.5G रखा गया है। ये मोबाइल टेक्नोलॉजी 1990 से 2000 तक इस्तेमाल की गई। मोबाइल टेक्नोलॉजी की तीसरी जनरेशन 3G नाज़रीन 3G टेक्नोलॉजी के ज़रिए मोबाइल सार्फिन को तेज़ रफ्तार इंटरनेट फराहम किया गया। इस टेक्नोलॉजी की मदद से लोग मोबाइल फ़ोन पर वीडियो, लाइव टेलीविज़न, वीडियो कॉल, तेज़ रफ्तार इंटरनेट ब्राउजिंग और दीगर सर्विसेज इस्तेमाल कर सकते थे। यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि ईवो और VMAX भी दरअसल 3G टेक्नोलॉजी पर बुनियाद करदा हैं। 3G के तहत सार्फिन को 512 किलोबाइट पर सेकंड से 3.1 मेगाबाइट पर सेकंड तक इंटरनेट रफ्तार फराहम की जा सकती है, जिसकी मदद से बेशतर सोशल मीडिया सर्विसेज तक भी बिला तातुल रसाई मुमकिन हुई है। ये मोबाइल टेक्नोलॉजी सन 2000 से 2010 तक इस्तेमाल की गई। मोबाइल टेक्नोलॉजी की चौथी जनरेशन 4G नाज़रीन 4G इस वक्त सबसे तेज़ रफ्तार मोबाइल कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है। इस टेक्नोलॉजी के जरिए जहां रवायती कॉल्स, MMS और SMS जैसी सहूलियात हासिल की जा सकती हैं, वहीं आप 100 मेगाबाइट्स पर सेकंड तक की तेज़ रफ्तार मोबाइल इंटरनेट की सहूलत से भी इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। इससे IP बेस्ड वॉइस कॉल्स, ऑनलाइन गेम्स और HD स्ट्रीमिंग के फीचर भी शामिल हैं।
یہ سروس اس وقت دنیا کے بہت سے ممالک میں میسر ہے اور اس کے تحت صارفین زیادہ تر موبائل انٹرنیٹ کا ہی استعمال کرتے ہیں۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ہر نئی موبائل جنریشن کے لیے موبائل ٹاورز اور موبائل فون کو اپ گریڈ کرنا بھی لازمی ہے۔ اگر آپ کے پاس 3G فون ہے تو آپ اس پر 4G ٹیکنالوجی استعمال نہیں کر سکتے، لیکن اگر آپ کے پاس 4G فون ہے تو آپ اسے نہ صرف 4G نیٹ ورک بلکہ 3G یا GPRS کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ موبائل ٹیکنالوجی 2010 سے ابھی تک استعمال کی جا رہی ہے۔ موبائل ٹیکنالوجی کی 5ویں جنریشن 5G۔ ناظرین، اب ہم موبائل ٹیکنالوجی کی 5th جنریشن میں داخل ہونے جا رہے ہیں جو 2020 میں دستیاب ہونے کی امید ہے، جس کی سپیڈ 3G کے مقابلے میں 1000 گنا ہوگی اور 4G کے مقابلے میں 100 گنا تیز ہوگی اور جو ہزاروں نیٹ ورکس کو کنٹرول کر سکے گی۔ 5G کے تجربات سے یہ معلوم ہوا ہے کہ 5G کی رفتار 4 گیگا بائٹس فی سیکنڈ ہے، جس کا مطلب ہے کہ یہ اپنی فل رفتار پر 50 GB کی فائل محض 1 منٹ میں جبکہ 100 GB کی فائل تقریباً 4 منٹ میں ڈاؤن لوڈ کر سکے گی۔ آسان الفاظ میں آپ 1 منٹ میں فل HD کی 10 سے 15 فائلز اس ٹیکنالوجی کی مدد سے ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے۔ ابتدائی تحقیقی رپورٹ کے مطابق 5G موبائل ٹیکنالوجی 1 مربع کلومیٹر کے اندر 1 ملین ڈیوائسز کو آپس میں کنیکٹ کر سکتی ہے اور یہ موجودہ موبائل انٹرنیٹ کنیکشن سے 1000 گنا جبکہ گھریلو براڈ بینڈ کنیکشن سے 100 گنا تیز ہوگی۔ صرف رفتار ہی نہیں بلکہ 5G ایسے فیچرز کے ساتھ ہوگی جو آنے والی دنیا کو بدل کر رکھ دے گی۔ اس نئی ٹیکنالوجی کے آنے سے 5 چیزیں دنیا کو متعارف کروائی جائیں گی، جن میں ملی میٹر ویوز، سمال سیل، میسیو میمو، بیم فارمنگ اور فل ڈوپلیکس شامل ہیں۔ اب جان لیتے ہیں کہ آخر یہ 5 چیزیں کیا ہیں۔ نمبر 1، ملی میٹر ویوز۔ ناظرین، موبائل ٹیلی کمیونیکیشن کا دار و مدار ریڈیو فریکوینسی پر ہوتا ہے۔ 4G میں ریڈیو فریکوینسی 3 میگا ہرٹز سے 6 میگا ہرٹز استعمال ہو رہی تھی، جبکہ 5G میں اسے بڑھا کر 300 میگا ہرٹز تک کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے ایک ہی وقت میں ہزاروں ڈیوائسز ایک دوسرے سے رابطہ کر سکیں گی۔ نمبر 2، سمال سیل۔ دوستو، سمال سیل بیس ٹاور سے منی ٹاور ہوتے ہیں جو کہ بڑی بڑی بلڈنگز کی موجودگی کی وجہ سے سگنل ڈراپ نہیں ہونے دیں گے۔ جب صارف ایک جگہ سے دوسری جگہ جائے گا تو یہ خود بخود منی ٹاور سے منسلک ہو جائے گا، جس سے سگنل بیس ٹاور تک پہنچ سکیں گے۔ نمبر 3، میسیو میمو۔ ناظرین، میمو کا مخفف ملٹیپل ان پٹ ملٹیپل آؤٹ پٹ ہے۔ 4G بیس اسٹیشن تمام موبائل ٹیلی کمیونیکیشن کو کنٹرول کرنے میں کمزور ہیں، تو اس لیے 5G ٹیکنالوجی سمال سیل اور ملی میٹر ویوز کی مدد سے تمام ٹیلی کمیونیکیشن کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو کہ سگنل کا ایک مجموعہ اپنے پاس رکھے گا۔ نمبر 4، بیم فارمنگ۔ دوستو، یہ ٹریفک سگنل کی طرح کام کرتا ہے، جس میں متعلقہ ڈیٹا صرف اسی صارف کو دیا جاتا ہے جس صارف کو اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ بیم فارمنگ آنے اور جانے والے صارف کے ڈیٹا کو کنٹرول کرتی ہے۔ اگر آپ بڑی عمارتوں والی جگہ پر ہیں تو میمو کی مدد سے بیم فارمنگ آنے والے سگنلز کی سمت کے بارے میں بتائے گی اور صارف کو مکمل سروس مہیا کرے گی۔ بیم فارمنگ بڑی بلڈنگز کے قریب ہونے پر بھی سگنلز کو مکمل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور واپس اسی سمت سگنل کو بھیجتا ہے۔ نمبر 5، فل ڈوپلیکس۔ دوستو، جب سگنلز ایک ہی سمت سے آتے اور جاتے ہیں تو کمزور ہو جاتے ہیں، تو مستقبل میں اس کمی کو فل ڈوپلیکس پورا کرے گا، جس میں ایک الگ رستہ سگنلز کے آنے اور جانے کے لیے بن جائے گا، جس کی وجہ سے سگنل مضبوط رہیں گے۔ اب بات کرتے ہیں کہ 5G ٹیکنالوجی دنیا میں کس طرح تبدیلی لائے گی۔ تو سب سے پہلے ہم میڈیکل فیلڈ کو دیکھتے ہیں کہ 5G کا میڈیکل فیلڈ پر کیا اثر پڑے گا۔ ناظرین، رفتار سے ہٹ کر 5G کا سب سے بڑا فائدہ ایک نیٹ ورک ڈیوائس سے رابطہ اور رسپانس کا وقت مختصر ہونا ہے۔ 4G میں یہ مسئلہ موجود ہے، مگر 5G نیٹ ورک نے اس مسئلے کو دور کر دیا ہے۔ اس خصوصیت کی وجہ سے سرجن کے لیے ضروری نہیں ہوگا کہ مستقبل میں وہ آپریشن کے لیے مریض کے ساتھ کمرے میں ہو، بلکہ وہ VR ہیڈ سیٹ اور خصوصی دستانوں کے ذریعے ایک روبوٹ کو کنٹرول کر کے 5G ٹیکنالوجی کی تیز ترین انٹرنیٹ سروس سے آپریشن کو دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کر سر انجام دے سکتا ہے، جس کا تجربہ بہت سے ڈاکٹرز اور سائنسدان کر رہے ہیں۔ سرجری سے ہٹ کر کنگز کالج لندن کی ٹیم ہیپٹک فیڈ بیک پر بھی کام کر رہی ہے، جس کے ذریعے صارفین اپنے تجربات کے احساس کو دوسری جگہ بھیج سکیں گے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کے مناظر اور آواز کو زیادہ دور تک پھیلا سکیں گے۔ ناظرین، موجودہ دور میں انسان ڈرائیونگ کی پریشانی سے نجات حاصل کرنے کے لیے سیلف ڈرائیونگ کار پہ تجربے کر رہا ہے۔ اس وقت گوگل کے ساتھ ساتھ مختلف کمپنیاں خود کار ڈرائیونگ کی صلاحیت رکھنے والی گاڑیوں پر سرمایہ کاری کر رہی ہیں، لیکن ماہرین کا ماننا ہے کہ ایسی مکمل خودکار گاڑیوں کے خواب کی اصل تکمیل 5G ٹیکنالوجی کے ساتھ ہی ممکن ہوگی، کیونکہ مین سینٹر سے سیلف کار تک پیغام پہنچانے میں رکاوٹ سے گاڑیاں حادثات کا شکار ہو سکتی ہیں۔
गूगल सेल्फ ड्राइविंग कार तजर्बों पर मशगूल है, जिसके लिए उसे फौरी रद्द अमल जाहिर करने वाला नेटवर्क और इसकी कवरेज, गाड़ियों को दीगर सवारियों और शहर भर में नस्ब सेंसर से राब्ते में मदद देने वाले अनासर दरकार हैं। अब इंतजार सिर्फ 5G के आने का है, जिसके बाद सेल्फ ड्राइविंग कार का एक हजूम रोड पर नजर आएगा, जिससे हादसात के इम्कान कम हो जाएंगे। नाज़रीन, इसी तरह 5G टेक्नोलॉजी ड्रोन्स की सनत की हकीकी एहलियत को भी सामने ला सकेगी। मिसाल के तौर पर एक ड्रोन वीडियो कैमरे के साथ किसी जगह प्रवास करता है तो 5G नेटवर्क की मदद से उसे बेहतर तरीके से कंट्रोल करके HD वीडियो हासिल की जा सकेंगी। इसके अलावा 5G के जरिए 4K वीडियो रेजोल्यूशन का इस्तेमाल मुमकिन होगा। 4K रेजोल्यूशन HD रेजोल्यूशन से 4 गुना बेहतर होती है। अजीज दोस्तों, 5G टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से वर्चुअल रियलिटी मास्क लगाकर सार्फिन लाइव गेमिंग से लुत्फ अंदोज हो सकेंगे। सार्फिन दूर दराज होने के बावजूद आपस में हकीकी जिंदगी की तरह गेम खेल सकेंगे। 5G की दुनिया इंसानों को टेक्नोलॉजी के एक नए रूप से मुतारिफ करवाएगी। इसकी आमद से कई तरह की सर्विसेज और कारोबार सामने आएंगे, जिससे इंसानी जिंदगी आसान हो जाएगी। 5G की आमद से डाटा की डाउनलोडिंग स्पीड में इजाफा हो जाएगा और 4K रेजोल्यूशन से डाटा स्टोरेज भी बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से हार्ड डिस्क और सिस्टम के मेयार में भी इजाफा होगा। तो दोस्तों, ये थी 5G से रिलेटेड एक्सपोज यूनिट की आज की वीडियो। इस उम्मीद के साथ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आगे आने वाले दिनों में हम इंशाल्लाह 5G टेक्नोलॉजी के नुकसानात पे भी एक बेहतरीन वीडियो अपलोड करेंगे। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि हमारी वीडियोस आपको आसानी से मिलती रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। फी मानिल्लाह।